अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह लब्बैक या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मोहतरम दोस्तों, मुफ्ती सैयद मुबशर रज़ा कादरी एक दफ़ा दोबारा आपकी खिदमत में हाजिर हूँ, ख़त्म नबूवत फोरम का मुंतज़िम आला। यहाँ हम बात करते हैं मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी की ज़िंदगी की, जो कि जमात अहमदिया के लोग अपना नबी और रसूल उस शख्स को तस्लीम करते हैं और अपने आप को ये लोग अहमदी कहते हैं और हम इनको कादियानी और मरज़ई कहते हैं। अब देखते हैं कि मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी की ज़िंदगी कैसी थी। ये एक किताब मेरे सामने खुली है, ज़िक्र हबीब, और ये मेरी पोस्ट है और ये सोशल मीडिया पर पोस्ट मौजूद है। इसके ऊपर हम आज कुछ गुफ्तगू करते हैं। ज़िक्र हबीब किताब है और ये मुफ्ती सादिक की लिखी हुई है, जिसको मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी ने अपना सहाबी कहा कि ये मेरा सहाबी है, और अशरा मुबशरा इसने कोई बनाए थे और कहा कि ये जन्ती है और बहुत कुछ कहा। मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी ने चूँकि इस्लाम को कॉपी किया और इस्लाम की सारी चीज़ें, तमाम इस्तिलाहात अपने ऊपर चिस्पा की, अपने मज़हब के ऊपर चिस्पा की, उम्मुल मोमिनीन भी बना लिया, तो उम्महातुल मोमिनीन और सहाबी और इस किस्म की जितनी वो टर्म्स हैं इस्लाम की, वो सारी अपने मज़हब पर चिस्पा की। बहरहाल ये एक अलग से टॉपिक है, मौजू है। आइए मौजू की तरफ आते हैं जनाब। तो ये जो ज़िक्र हबीब किताब है, ये मरज़इयों की वेबसाइट al-islam.org के ऊपर भी मौजूद है, कोई भी जाकर देख सकता है। जिसको मरज़इयों की वेबसाइट का इल्म है तो वो आराम से तलाश कर लेगा। ज़िक्र हबीब किताब के सफ़ा नंबर 38 के ऊपर ये एक उन्वान आपको मिलेगा, इन्नू कुछ विखदाए, यानी ये पंजाबी में लिखा हुआ है कि इसको क्या नज़र आता है। आप इसको उर्दू में मज़ीद अगर समझना चाहें तो ये लिखा हुआ है जी, ये बंदा अंधा है, इसको कुछ नज़र नहीं आता। अब देखें जनाब, यहाँ पर मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी की ज़िंदगी का एक वाक़या सिर्फ नमूने के तौर पे हम यहाँ पेश कर रहे हैं। हज़रत मसीह मऊद के अंदरूने खाना एक नीम दीवानी सी औरत बतौर खादमा के रहा करती थी। एक दफ़ा उसने क्या हरकत की कि जिस कमरे में हज़रत साहब बैठ कर लिखने पढ़ने का काम करते थे, वहाँ एक कोने में खुरा था। खुरा ये पंजाबी का लफ्ज़ है जिसको इन्होंने उर्दू के अंदर इस्तेमाल किया है। बहरहाल खुरा गुसल खाना आप कह सकते हैं। खुरा था जिसके पास पानी के गड़े रखे थे। वहां अपने कपड़े उतारकर और नंगी बैठकर नहाने लग गई। हजरत साहब अपने काम तहरीर में मसरूफ रहे और कुछ ख्याल न किया कि वो क्या करती है। जब वो नहा चुकी तो एक और खादमा इत्तफाकन आ निकली। उसने उस नीम दीवानी को मलामत की कि हजरत साहब के कमरे में और मौजूदगी के वक़्त तूने ये क्या हरकत की। तो उसने हंस कर जवाब दिया, इन कुछ वेखदा है, यानी ये तो अंधा है, यानी उसे क्या दिखाई देता है। अब इस एक वाकया में हमें बहुत कुछ मिलता है। नंबर 1 कि मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी ने अपने कमरे के अंदर ही वो खुरा बनाया था, क्योंकि मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी को दिन और रात में 100 दफ़ा पेशाब आया करता था। तो मिर्ज़ा जी ने वो अपने कमरे के अंदर ही उसका इंतज़ाम भी कर रखा था कि चलो नहाना धोना भी वहाँ हो जाएगा और मूत भी हम कर लिया करेंगे। तो बहरहाल दूसरी बात हमें यह भी पता चली कि मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी ने गैर महरम औरतों को अपनी खिदमत के लिए मुकर्रर किया हुआ था और इसके ऊपर हमारी दीगर पोस्टिंग मौजूद है, आप देख सकते हैं। लगभग 100 के करीब ऐसी गैर महरम लड़कियों को मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी ने अपने घर में रखा हुआ था, मुख्तलिफ खिदमत लेने के लिए। कोई लोटा उठाने के लिए, तो कोई सर दबाने के लिए, तो कोई टांगे दबाने के लिए, कोई मसाज करने के लिए, कोई चौकीदारा करने के लिए। तो इस किस्म के सारे मामलात के लिए मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी ने लड़कियों को, गैर महरम लड़कियों को, आप ये कह सकते हैं कि मौजूदा दौर के जो कादियानी मरज़ई हैं, इनकी दादियाँ और नानियाँ
حضرت مرزا جی کی خدمت میں مصروف رہا کرتی تھیں۔ اچھا، یہاں سے ایک بات اور بھی پتہ چلی کہ مرزا غلام قادیانی اندھا تھا، اس کو کچھ دکھائی نہیں دیتا تھا۔ پھر ہمیں یہ بھی پتہ چلا کہ مرزا غلام قادیانی کی جو خادمات ہوتی تھیں وہ ننگی ہو کے مرزا قادیانی کے سامنے نہا لیا کرتی تھیں۔ یہ ایک واقعہ ہمیں بہت کچھ بتاتا ہے، اور بڑی امید ہے، مجھے امید واسق ہے کہ مجھے گالیاں اب پڑیں گی، اور بہت بڑی بڑی گالیاں، چھوٹی گالیاں نہیں، بہت بڑی بڑی گالیاں۔ تو وہ تو آپ کمنٹ میں پڑھ لیجئے گا کس قسم کی گالیاں، کیونکہ جب حقیقت کا آئینہ دکھایا جاتا ہے تو مرزائی آگے سے گالیاں نکالتے ہیں، برا بلا کہتے ہیں۔ مرزائی پھر نہ آؤ دیکھتے ہیں نہ تاؤ دیکھتے ہیں، یہ نہیں دیکھتے کہ بھائی جو بات کی جا رہی ہے اس میں کتنی صداقت ہے۔ آپ کے سامنے یہ حوالہ کھلا ہے، اوریجنل صفحہ ہے، اپنی طرف سے کوئی کانٹ چھانٹ نہیں کی گئی۔ اب یہ مت کہہ دینا آگے سے بھی پیش کرو تو پیچھے سے بھی پیش کرو، 10 صفحے پیچھے سے بھی لگاؤ تو آگے سے بھی لگاؤ، اتنا فارغ تو کوئی بیٹھا نہیں ہے بھائی۔ یہ واقعہ آپ کے سامنے ہے، دیکھ لیں، اور اپنے مسیح موعود صاحب کی یہ حرکتیں دیکھ لیں کہ وہ کیا کیا حرکتیں کرتے تھے جن کو آپ نے نبی اور رسول بنایا ہوا تھا۔ اللہ امان والحفیظ۔ آخر میں اعلان سماعت فرمائیں، ہمارے یہ قادیانی مناظرہ گروپ کو آپ نے جوائن کرنا ہے، اپنے دوستوں کو اس میں لازمی طور پہ ایڈ کرنا ہے۔ یہ کونے میں بٹن ہے ایڈ ممبرز کا، اس میں لازمی اپنے دوستوں کو، اپنے فیس بک کے جو فرینڈز ہیں ان کو ایڈ کریں، ہر ممبر یہ کام کرے۔ دوسری بات، یہ فیس بک، یہ یوٹیوب کے اوپر جو ہمارا چینل ہے ختم نبوت ٹائمز، یہ کے ٹی وی کا ہمارا چینل ہے، اس کو لازمی طور پہ سبسکرائب کریں۔ لازمی طور پہ جو بھی ہماری ویڈیو کو دیکھے اس کو سبسکرائب آپ نے لازمی کرنا ہے، تاکہ جو بھی نئی ویڈیو آئے تو وہ آپ تک پہنچ پائے اور آپ اس کو دیکھ سکیں۔ ہماری دیگر ویڈیوز کو بھی دیکھا کریں، ان کو شیئر کیا کریں۔ اچھا، یہ تیسرا اعلان یہ ہے کہ ہماری یہ جو ویب سائٹ ہے، آفیشیل ویب سائٹ ختم نبوت ٹائمز، ختم نبوت .org، ٹھیک ہے، یہ KHATMENBUWAT.org، اس ویب سائٹ کو آپ نے رکنیت اس میں اختیار کریں۔ اس میں بہت مواد ہے، اور دنیا بھر کا جو ختم نبوت کے حوالے سے لٹریچر ہے، یا مطلب تحریرات ہے، تحقیقات ہے، بہت کچھ آپ کو یہاں ملے گا۔ آپ اپنی تحقیقات بھی اس گروپ میں شامل کر سکتے ہیں۔ آپ کے پاس جو تحقیق ہے قادیانیت کے حوالے سے، مہدیت کے حوالے سے، یہ جھوٹے مدعیان جو ہیں اور دین اسلام کے اوپر سب و شتم کرنے والے جو لوگ ہیں، ان کے بارے جو معلومات آپ کے پاس ہے اس فورم پر ضرور شیئر کریں۔ اور آخری اعلان یہ ہے کہ حال ہی میں میری نئی کتاب چھپ کر منظر عام پہ آ گئی ہے، اس کا نام رکھا ہے مرزا غلام قادیانی کے شہرۂ آفاق 200 جھوٹ۔ یہ 200 جھوٹ نامی کتاب آپ نے لازمی لینی ہے۔ جو بھی دوست اس ویڈیو کو دیکھیں، جس تک یہ پیغام پہنچ جائے، وہ ڈھونڈ کر تلاش کر کے، چاہے PDF میں یا جیسے بھی ہو، ابھی PDF بنی نہیں ہے، کوشش کریں ہارڈ کاپی اپنے پاس لازمی رکھیں۔ یہ مناظرانہ رنگ میں یہ کتاب لکھی گئی ہے، مناظرہ کرنے والے جو دوست ہیں ان کے پاس تو یہ لازمی ہونی چاہیے۔ انشاءاللہ مناظرے کے دوران آپ کو بہت فائدہ دے گی یہ کتاب آپ نے لازمی خریدنی ہے، پڑھنی ہے، اور یہ کتاب مجھ سے ملے گی، مجھ سے رابطہ کر لیجئے گا۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔